अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, अबसार आलम के शो में राना सनाउल्लाह बौखलाहट का शिकार हो गए और अबसार आलम ने ऐसे कड़वे सवालात किए कि राना सनाउल्लाह के पास कोई भी जवाब नहीं था। और जिस तरह से पीटीआई को उनकी मखसूस नशिस्तें वापस मिली, राना सनाउल्लाह ने अपनी इंतकामी सियासत का इकरार कर लिया और बताया कि किस तरह से अब वो इमरान खान से इंतकाम लेंगे और किस तरह से इमरान खान के लिए रुकावटें पैदा करेंगे। नाज़रीन, आइए इनकी गुफ्तगू सुनते हैं, फिर इस पर बात करते हैं। आज आप समझते हैं इस वक्त हुकूमत के आगे कुआं और पीछे खाई है? ये हालात जो है ये तो अगर पिछले 70-75 साल से चल रहे हैं, कोई बीच में कोई एक आध वक्फा अगर आ गया, नाकामी नहीं है जी बिल्कुल। ये सियासी जमातों की नाकामी है। इस नाकामी में सियासतदानों के साथ साथ सियासी जमातों के साथ साथ कुछ और लोगों का या अदारों का भी अमल दखल है। जब तक ये लोग सर जोड़ के नहीं बैठेंगे तो उस सर जोड़ने से ज्यादा बेहतर नहीं है कि दिल जोड़ लें, क्योंकि दिलों में मैल है। मैं तो समझता हूँ आपने जितने पावर सेंटर्स का जिक्र किया है, बात आपकी मैं इत्तेफाक करता हूँ। सियासी जमातें सिर्फ जिम्मेदार नहीं हैं, इदारे भी जिम्मेदार हैं, लेकिन ये सब आइन में इनके किरदार सबके लिखे हुए हैं। फिर ये ताकत की खेल में अवाम जो पिस रही है वो किधर जाए? मैं अगर जान की अमान पाऊं तो मैं ये कह सकता हूं कि जिस तरह से बाकी जिम्मेदार हैं, अवाम भी साथ ही जिम्मेदार है। अब जो दिल जोड़ने या सर जोड़ने की बात है, ये शुरू किसने करना है? अदारों ने नहीं, सियासतदानों ने। सियासतदानों में हुकूमत सबसे पहले बैठेंगे तो समझे अवाम बैठ गए। ठीक है, लेकिन सियासतदानों में सबसे पहले हुकूमत का फर्ज है ना? जी बिल्कुल फर्ज है। तो उन्होंने शराइत दी है, हुकूमत का फर्ज है। हम ये जो उन्होंने 3 मुतालबात किए हैं, ये अगर हम मान लें पहले ही तो फिर बात किस लिए करनी है? फिर बात की जरूरत ही नहीं है। फिर वो आगे चलने की पार्लियामेंट में, और हमें जेलों में बंद करें, सड़कों पे फिर नहीं। बात ये है ना कि अगर फिर ये सारा कुछ करके बात करनी है तो फिर बात क्या करनी है? फिर वो हुकूमत, लेकिन हुकूमत जाहिर है एक ताकत की पोजीशन में है ना, कुछ देगी। हुकूमत ताकत की पोजीशन में है ना, कुछ देगी इंसेंटिव, तभी वो आपसे निगोशिएशन करेंगे ना। वरना वो तो कह रहे हैं हम नहीं करते, आपके पल्ले कुछ नहीं है, एस्टेब्लिशमेंट के पास सब कुछ है। तो चलें ठीक है, जिस अगर हमारे पल्ले नहीं है तो जिनके पल्ले है उनसे कर लें। फिर देखें, मामला ये है कि जब वो ताकत की पोजीशन में थे उस वक्त उन्होंने क्या कहा था? अच्छा किया आपने। उन्होंने कहा था मैंने तो आपको अच्छा किया आपने, मैं तो आपको छोड़ूंगा नहीं। ये आपने अच्छा किया। उस वक्त हमने ये कहा था आपने 2 साल रगड़ा तो लगा लिया ना। पहले मुकदमे वापस करो, ये करो, वो करो, फिर उसके बाद बैठेंगे। वो जिस तरह से वो हमें कह रहे हैं ना कि जी आप तो जी गलत तरीके से आ गए हैं, फॉर्म 47 से आ गए हैं, उस वक्त हमारा भी ये मौक़िफ़ था कि आप वो आरटीएस बिठा के आ गए हैं। नहीं देखे ना, अब आप मुझे ये बताएं कि आपने उनको 2 साल रगड़ा लगाया, उन पे केसेस किए, उन केसेस में उनको इलेक्शन से कुछ दिन पहले सजा हो गई, जो उनके लिए हमदर्दी की लहर जिसने पैदा की वो मजलूम बन गए। वो इलेक्शन में बहुत ज़्यादा सीटें, उन्होंने सिंगल लार्जेस्ट पार्टी है वो। इसके बाद अब उन केसेस के फैसले उनके हक में आ रहे हैं, तमाम इल्ज़ामात से वो बरी होते जा रहे हैं बारी बारी। तो आज फिर दोबारा नैब ने उन्हें, अभी खबर आ रही है कि गिरफ्तार कर लिया है, खान साहब को भी और उनकी अहलिया बुशरा बीबी को भी, और तोशाखाना रेफरेंस में। तो ये जो आप जो भी केसेस बनाते हैं, 9 मई की भी बात हो रही है, तो उन केसेस का अंजाम तो कोई नहीं हो रहा, अंजाम तो उनके फ़ायदे में हो रहा है, जिससे उनकी मकबूलियत में भी इजाफा हो रहा है, अदम इस्तेहकाम में भी इजाफा हो रहा है। वो हुकूमत को टिकने नहीं दे रहे, तो फिर आगे चलेगी कैसे ये गाड़ी? मैं तो ये एक आम आदमी के तौर पे पूछना चाह रहा हूँ, जानना चाह रहा हूँ। 2 ही तरीके हैं आगे चलने के, एक बैठने का और आगे बढ़ने का, दूसरा फिर है तसादम का फिर ये है कि वो अपना जोर लगाएं, हम अपना लगाएंगे, फिर ठीक है, फिर अल्लाह जिसको दे। फिर इस बात में राना साहब, आप जो अपनी अखलाकी बर्तरी साबित करना चाह रहे हैं ना, ये ना अदालतों में साबित हुई, ना सियासत के मैदान में साबित हुई। कानूनी जंग भी आप हार गए, सियासत में भी आप पीछे चले गए। तो फिर ये जो आपकी अखलाकी बर्तरी है, इससे आपको फ़ायदा क्या हो रहा है? सिर्फ ये कि आप हुकूमत में हैं, एस्टेब्लिशमेंट के साथ हैं, वो आपके साथ है, और अदम इस्तेहकाम है? नहीं, अखलाकी बर्तरी तो हम साबित करना इसलिए चाह रहे हैं कि मैंने जो बात की है, आप उसमें किसी जगह भी आप बताएं कि ये गलत है। रही बात कि जी सियासी जंग हार गए हैं, या रही बात कि जी आप कानूनी जंग हार गए हैं, नहीं, अभी सियासी जंग खत्म नहीं हुई। सियासी जंग जो है वो कल को जीती जा सकती है,
قانونی جنگ جو ہے ٹھیک ہے۔ یہ کیس اگر بری ہوئے ہیں تو دوسرے ہے، تیسرا ہے، چوتھا ہے، کسی میں جیتی جا سکتی ہے۔ نہیں بنائے جا رہے ہیں نا۔ اچھا اب آپ نے یہ دونوں سوال میں آپ سے پھر پوچھنا چاہتا ہوں، آپ نے کہا سیاسی جنگ جاری رہے گی، لیکن آپ کے جو سپہ سالار ہیں نواز شریف صاحب وہ خاموش ہیں، وہ اس جنگ میں بالکل ہمیں نہیں نظر آ رہا کہ وہ کوئی اپنی کمانڈ کر رہے ہوں یا انسٹرکشنز پاس آن کر رہے ہوں اپنے سپاہیوں کو، تو وہ کب تک چپ رہیں گے؟ اور قانونی جنگ میں کیا آپ جائیں گے ریویو پٹیشن میں ریزرو سیٹس کے معاملے پہ؟ یہ بری جو ان کو کر دیا عدت کیس میں، اس کا بھی مجھے بتائیں کہ اس کا اب آپ کے پاس کیا اخلاقی جواز رہ گیا اس کیس کو جاری رکھنے کا؟ میرے سپہ سالار جو ہیں وہ پوری طرح سے اپنی پارٹی، اپنے کارکنوں، اپنی جو لیڈرشپ ہے، صوبے میں حکومت ہے، بالکل اس کے ساتھ پوری طرح سے کارکن روتے پھر رہے ہیں، مایوس ہیں، کوئی ان کے ساتھ تو کوئی ان کو گائیڈنس نہیں، کارکنان کو پارٹی ٹوٹ گئی آپ کی، شاہد خاقان عباسی، مفتاح اسماعیل نے الگ پارٹی بنا لی۔ نہیں تو اس سے کیا فرق پڑتا ہے جی؟ نہیں، مسٹرسٹ ہے نا، پارٹی سے مسٹرسٹ ہے کیا عادت پہ، پالیسیز پہ نکل کے پارٹیاں بنی ہیں، نہیں اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ رہی بات اب آپ نے کی کہ اخلاقی جواز کیا رہا ہے، دیکھیں اخلاقی جواز جو ہے، جرم جو ہے وہ جرم تو اپنی جگہ پہ ہے، نہیں چھوڑ دیا اخلاقی طور نہیں، ٹھیک ہے چھوڑ دیا نا، لیکن عوام نہیں مانتی نا۔ بھٹو نے کہا میں شراب پیتا ہوں، دیکھیں میرا پیٹ اتنا بڑا نہیں ہے جتنا ان کا حلوہ کھا کھا کے ہوا ہے، لوگوں نے پھر بھی اس کو ووٹ دیا، اس کے پیچھے جانیں قربان کر دی۔ عوام کا ایک اپنا فیصلہ ہوتا ہے نا۔ نہیں ٹھیک ہے، وہ عوام کا اپنا فیصلہ ہوتا ہے، معاملہ یہ ہے کہ کیا ایک منقوع عورت کو بسلسلہ شناسائی ورگلا کے اس کے بعد اس سے نکاح کرنا جو ہے، کیا اخلاقی طور پہ یہ درست عمل ہے؟ یہ درست عمل رانا صاحب یہ بات دیکھیں، یہ بات لوگوں نے 8 فروری کو مسترد کر دی۔ رہی بات عدالت میں ثابت کرنے کی، نہیں ثابت ہوا تو وہ ٹھیک ہے، بری ہو جائے۔ 8 فروری کو لوگوں نے یہ مسترد کر دیا، آج بھی کر رہے ہیں۔ مجھے ریزرو سیٹس والے فیصلے پہ بتائیں، اس پہ آپ نہیں، اس کو مسترد نہیں کیا جا سکتا، وہ مقتول میں اس پہ زیادہ بات نہیں کرنا چاہتا، قبر چھوٹ کے نہیں آ جائے گا۔ ریزرو سیٹس پہ اب آپ کے پاس کوئی راستہ آگے کا ہے؟ کیا ریویو اپیل میں جائیں گے یا خوش دلی سے مانیں گے؟ آج فیصل وابڈا نے کہا ہے کہ فارورڈ بلاک بنیں گے، آپ فارورڈ بلاک بنوائیں گے پی ٹی آئی میں؟ اس نے کہا ضمیر کے سودے ہوں گے، اس طرح کے الفاظ کیے، اس نے پارلیمنٹرین کے ضمیر بکیں گے، فیصل وابڈا نے کہا ہے۔ تو آپ کیا ضمیر خریدیں گے لوگوں کے؟ دیکھیں وہ کسی نے ضمیر بیچنا ہے، کسی نے لینا ہے، اس کا میں جو ہے وہ مجھے علم نہیں ہے۔ رہی بات اس فیصلے کی، ابصار صاحب یہ فیصلہ جو ہے تو ایک پاکستان چلیں وہ آپ کو بگاڑ کے رکھ دے گا فیوچر، ٹھیک ہے، اس کا مستقبل میں فیصلہ ہم دیکھیں گے کہ مستقبل یا تاریخ کیا فیصلہ کرتی ہے، لیٹس سی۔ لیکن مجھے یہ بتائیں کہ آج خان صاحب نے کہا ہے کہ میں آرٹیکل 6 لگاؤں گا، جس نے بھی آئین کی خلاف ورزی کی ہے، چاہے اس کا تعلق کسی بھی ادارے سے ہو۔ آپ کا اس پہ موقف؟ جب میں نے پوچھا ان سے شیخ وقاص اکرم سے کہ آپ یہ بتائیں کہ آپ نے بھی تو اسمبلی توڑی تھی قاسم سوری پہ، خان صاحب نے اس میں وہ دی تھی، ایڈوائس دی تھی، تو آپ پہ بھی تو لگ سکتا ہے۔ انہوں نے کہا لگا لیں، حکومت ہے نا بیٹھی ہوئی ہے، لگا لیں، یہ اپنا آپ خود فیس کریں گے آرٹیکل 6 جو بھی لگتا ہے۔ دیکھیں جو بھی ان کے اوپر لگ سکتا ہے وہ سارا کچھ لگائیں گے۔ جب آپ کہہ رہے ہیں آپ خان صاحب پہ، آپ کہہ رہے ہیں کہ آپ پی ٹی آئی کے چیئرمین پہ، سابق چیئرمین پہ اور قاسم سوری پہ آرٹیکل 6 کے تحت مقدمہ کریں گے؟ جی یہ مقدمہ جو ہے یہ ٹھیک ہے، پروسیکیوشن اور جو متعلقہ جو لیگل ٹیم ہے وہ دیکھ رہی ہے، جو بھی بن پڑے گا، جو بھی بنتا ہوئے گا، بالکل سارا کچھ ہوگا۔ ناظرین جس طرح سے یہ عدلیہ کو پریشرائز کر کے بلیک میل کر کے اپنی مرضی کے فیصلے تو لے لیا کرتے تھے، لیکن جب سے 6 ججز نے عدلیہ کو خط لکھا ہے اور عدلیہ اس بات پر ڈٹ گئی ہے اور عدلیہ نے اس بات پر سٹینڈ لے لیا ہے کہ اب وہ انصاف پر اور قانون و آئین کے مطابق فیصلے کرے گی، چاہے وہ کچھ بھی ہو جائے، وہ کسی طرح کا کمپرومائز نہیں کریں گی۔ تب سے پی ٹی آئی کو انصاف ملنا شروع ہو گیا، اور جس طرح سے پی ٹی آئی کو ان کی مخصوص نشستیں واپس ملی، اور اس کے بعد دوران عدت نکاح کے کیس میں جس طرح سے بشرا بی بی اور عمران خان کو باعزت بری کیا گیا، اب نون لیڈ
लीग से ये बात हजम नहीं हो रही कि जितने भी जाली केसेस इमरान खान पर बनाए गए थे वो अब खत्म हो चुके हैं, लेकिन चौथी बार बुशरा बीबी और इमरान खान को फिर से तोशाखाना केस में गिरफ्तार कर लिया गया है। और राना सनाउल्लाह का कहना है कि जब तक इमरान खान हमसे बात नहीं करेंगे, हमारी हुकूमत को तस्लीम नहीं करेंगे या इमरान खान हमारी हुकूमत को चलने में रुकावट पैदा करेंगे, तो हम इमरान खान पर ऐसे ही केसेस बनाते जाएंगे और इमरान खान से हर तरह का इंतकाम लेंगे। नाज़रीन, दूसरी तरफ इमरान खान भी दो टो मौक़िफ़ सामने आ गया। उनका कहना है कि जब तक मुझ पर और मेरे कारकुनान पर जो जाली केसेस बनाए गए हैं, जब तक वो ख़त्म नहीं हो जाते और जब तक हमारा चोरी शुदा मैंडेट हमें वापस नहीं मिल जाता, तब तक इनसे बात नहीं की जा सकती। नाज़रीन, जाहिर सी बात है, नून लीग अगर ये दो शर्तें मानती है तो खुद कहाँ जाएगी, और इसीलिए नून लीग इमरान खान के खिलाफ साजिश कर रही है और इसीलिए इमरान खान के खिलाफ साजिश करने के लिए प्लानिंग करके बैठी है। नाज़रीन, आपका इस बारे में क्या कहना है? अपनी राय के इज़हार भी ज़रूर करिएगा।